सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। सब्सक्राइब। ये भी एक अजीब चीजें लोग सुन करके रखते हैं। अब पता नहीं कहां से सुनते हैं और ये फतवा कहां से चलता है, उसका सुराग नहीं लगता कि इसको दिया किसने। अब बरसों से चल रहा है वही फतवा, बचपने से सुनते थे, अब भी सुन रहे हैं और पता नहीं कब तक सुनना पड़ेगा कि मुरीद होने के बाद बहुत पाबंद बन के रहना पड़ता है, दाढ़ी रखना पड़ती है, नमाज पढ़ना पड़ता है, मुरीद होने के बाद सही बोलना पड़ता है, सच बोलना पड़ता है, झूठ से बचना पड़ता है। मैं कहता हूं अल्लाह के बंदे, पीर बड़ा है कि नबी बड़े हैं? तू सोचता है कि पीर से मुरीद हो जाऊं तो सच बोलना पड़ेगा, दाढ़ी रखना पड़ेगी, नमाज पढ़ना पड़ेगा। अरे पीर क्या, बहुत बड़ा है पीर, पीर की अजमतें अपनी जगह, लेकिन जब तूने नबी का कलमा पढ़ा और तू नबी से मुरीद हुआ, मुरीद किसे कहते हैं? मुरीद किसे कहते हैं? जो किसी मुराद का हो। हमारी मुराद से, नबी से बढ़कर हमारी मुराद है। अरे सब मुराद है, वो जाने मुराद है। मेरे इमाम ने तो यही कहा कि अल्लाह रे तेरे जिस्मे मुनव्वर की ताबिशें, ऐ जाने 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 तजल्ला कहूं तुझे। और कहते हैं जाने मुराद काने तमन्ना कहूं तुझे। और एक मकाम पर कहते हैं कि अर्श की अक्ल दंग है, चरख में आसमान है, जाने मुराद अब किधर। जाने सब मुराद है और हुजूर जाने मुराद है। तो जिसकी हुजूर मुराद है वो हुजूर का मुरीद है। मुफ्ती साहब ये तो बात है, जो हुजूर को अपनी मुराद मानता है, जो हुजूर को अपनी मुराद मानता है, वो हुजूर का मुरीद है। खुदा की कसम, हुजूर का मुरीद कब से हुआ? तू ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ा, हुजूर का मुरीद हो गया। अब हुजूर का मुरीद हुआ तो उस वक्त तो तुझे गैरत नहीं आई कि दाढ़ी रखना चूंकि हुजूर का मुरीद है, सच बोलना हुजूर का मुरीद है, टोपी पहनना हुजूर का मुरीद है। और फिर खुदा की कसम, हुजूर से बढ़कर पीर कौन होगा? हुजूर तो ऐसी मुराद है, खुदा की कसम, कि हुजूर सिर्फ बंदों की मुराद नहीं, हुजूर सिर्फ बंदों की मुराद नहीं, बल्कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो खालिक भी वहां जब वो तालिब नजर आता है, खालिक भी वहां तालिब नजर आता है, इसीलिए तो वो मतलूब है। खालिक की रहमतें वहां मुंतजिर नजर आती है, इसीलिए तो वो मुंतजर है। इकबाल ने इसीलिए तो कहा, डॉक्टर साहब इसीलिए तो कहते हैं अब्द दीगर अब्दुहु चीज़े दीगर, ई सरापा मुंतजिर वो मुंतजर। वो कैसी मुराद है? वो जाने मुराद है, वो अर्श की मुराद, वो सिदरा की मुराद, वो जिब्रील की मुराद, वो जन्नत की मुराद, हुजूर मुराद है। और हुजूर मुराद है अपने उम्मतियों की, तो सारी उम्मत हुजूर की मुरीद है। तो फिर पीर के मुरीद क्यों होते हैं? पीर के मुरीद इसलिए होते हैं कि हुजूर से जो वादा किया है उस वादे की तजदीद पीर के हाथ में करते हैं, तजदीद वफा करते हैं। इसीलिए पीर को भी मुर्शिद कहते हैं और मुराद कहते हैं। वो हुजूर से किए गए वादे की तजदीद कराता है। वो और कुछ कहता है, देखिए ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तौबा की मैंने अपने सारे गुनाहों से, आज के बाद हर फर्ज वाजिब सुन्नतों को उनके वक्तों पर अदा करता रहूंगा। ये क्या है? ये तो पहले तुम कह चुके हो ना, आमनतु बिल्लाहि व रसूली, कह चुके हो ना। ये बात नहीं कही, ईमान लाए अल्लाह पे, उसके रसूल पे, इसी का नाम है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ये हो गया। उसके बाद फिर आपने क्या इताअत की अल्लाह की, उसके रसूल की, वही तजदीद वो करवा रहा है कि फराइज वाजिबात सुन्नतों को उनके वक्तों पर अदा करता रहूंगा, गुनाहों से बचता रहूंगा। और फिर मैंने अपना हाथ गौसे पाक के हाथ में दिया। गौसे पाक का नाम इसलिए ले लिया जाता है कि मकबूल है उस बारगाह के, वरना गौसे पाक का हाथ है उनके मुर्शिद अबू सईद मखजूमी के हाथ में, उनका हाथ है उनके मुर्शिद हजरत बुलफराह तरतुसी के हाथ में, उनका हाथ है उनके मुर्शिद शेख अब्दुल वाहिद तमीमी के हाथ में,
ان کا ہاتھ ہے ان کے مرشد حضرت ابو بکر شبلی کے ہاتھ میں، ان کا ہاتھ ہے ان کے مرشد حضرت جنید بغدادی کے ہاتھ میں، ان کا ہاتھ ہے ان کے مرشد حضرت سری سختی کے ہاتھ میں، سری سختی کا ہاتھ ہے ان کے مرشد حضرت سیدنا معروف کرخی کے ہاتھ میں، حضرت معروف کرخی کا ہاتھ ہے حضرت حبیب اجمی کے ہاتھ میں، اور بلکہ معروف کرخی اور حبیب اجمی کا ہاتھ ہے حضرت امام علی رضا کے ہاتھ میں، اور ان کا ہاتھ ہے حضرت امام موسیٰ کاظم کے ہاتھ میں، اور ان کا ہاتھ ہے حضرت امام جعفر صادق کے ہاتھ میں، ان کا ہاتھ ہے حضرت امام محمد باقر کے ہاتھ میں، اور ان کا ہاتھ ہے حضرت سیدنا امام زین العابدین کے ہاتھ میں، اور ان کا ہاتھ ہے حضرت سیدنا امام عرش مقام امام حمام حضرت امام عرش مقام سیدنا امام حسین کے ہاتھ میں، ان کا ہاتھ ہے ان کے والد حضرت مولا علی امام علی کے ہاتھ میں، اور ان کا ہاتھ ہے حضرت سید الانبیاء قائد المرسلین محمد رسول اللہ کے ہاتھ میں۔ ان کا نام لے کر گویا کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ اب ان کے ہاتھ میں دے دیا تو وہاں تک وہ پہنچا دیں گے، لیکن بات تو اس لیے ہے کہ تجدید وفا کرتے ہیں۔ باقی مرید تو انہی سے ہونا ہے، مرید تو انہی سے ہونا ہے، پوری کائنات جن کی مرید ہے اور وہ ساری کائنات کی مراد ہے۔ پیر تجدید وفا کرتا ہے، وفا کی تجدید کا درس دیتا ہے پیر، بس پیر کا کام اتنا ہے۔ یہ بات دماغ سے نکال دو، ہم مرید اس لیے نہیں ہوتے کہ سچ بولنا پڑے گا، داڑھی رکھنا پڑے گا، نماز پڑھنا، نہیں بھی مرید ہوں گے تو آپ کو یہ سب کرنا ہے کیونکہ آپ مسلمان ہیں۔ ادخلوا فی السلم کافہ، حتیٰ کہ اگر اونٹنی کا دودھ بھی ناپسند کیا چونکہ محبوب کو نے پی لیا ہے تو اب تیری مرضی اس پر بھی نہیں چلنی ہے۔ محبوب نے جس چیز کو پی لیا تو اس کو ناپسند نہیں کر سکتا، اگرچہ وہ اونٹنی کا دودھ ہو۔ اب تیری طبیعت نہیں چلے گی، حبیب کی طبیعت چلے گی۔ اور جن چیزوں سے دل دور بھاگتا ہو اور وہ حضور نے پسند کیا ہو تو سمجھ لینا کہ دل کے اندر کوئی نہ کوئی نفاق کی بیماری ضرور ہے۔ اسی لیے کسی نے باتوں باتوں میں دسترخوان پر کہہ دیا کہ میں کدو کو پسند نہیں کرتا، لوکی کو۔ فاروق اعظم نے تلوار اٹھائی اور میں تجھے قتل کر دوں گا۔ کیوں؟ کیونکہ تو نے اس کو ناپسند کیا جس کو میرے محبوب نے پسند کیا۔ بات سبزی کی نہیں ہے، بات سبزی کی نہیں ہے، بات سبزی کی نہیں ہے، بات محبوب کی پسند کی ہے۔ اب بتائیں اگر سبزی محبوب کی پسند ہو جائے، اس کو کوئی ناپسند کرے تو فاروق اعظم اس کی گردن اڑانے کی بات کریں، اور حضور نے جس عمل کو پسند کر لیا اور اس کو عبادت کا درجہ دے دیا، اب اس پر کوئی عمل نہ کرے، اس کو کوئی ناپسند کرے معاذ اللہ، تو اس کے دل کی کیسی بیماری ہوگی۔ تو یہ چیزیں لوگوں کے دماغ میں کہ مرید اس لیے نہیں ہوتے کہ داڑھی رکھنا پڑے گی۔ میرے عزیز، تو مرید نہیں بھی ہوگا تو تو مرید ہو چکا ہے، تو مرید ہو چکا ہے۔ اور تو کس کا مرید ہوا ہے؟ امام الانبیاء کا، سید الانبیاء، ہمارے مرشد ہے حضور، اور حضور کا نائب، حضور کا نائب ہمارا مرشد ہے، جو بھی آپ کا مرشد ہو، پیر ہو۔